वेलकम बैक। खबरों में दोबारा से खुशामदीद। खबर शामिल करते हैं दौलतपुर से, जहां कौमी शहरा शाहपुर जहानिया के मकाम पर हादसा पेश आया। दो गाड़ियां आपस में टकरा गईं, जिसके नतीजे में 2 अफराद जख्मी हो गए। शाहपुर जहानिया कौमी शहरा बाब जहानिया के मकाम पर पंजाब से आने वाला ट्रालर ट्राली को बचाते हुए मुखालिफ सिम से आने वाले ट्रालर से टकरा गया, जिसके नतीजे में 2 अफराद जख्मी हो गए, जिनमें मोहम्मद आसिफ और तारिक शामिल हैं। जख्मियों को रूरल हेल्थ सेंटर शाहपुर जहानिया में मुंतकिल कर दिया गया। सजावल में रोड हादसात मामूल बन गए। 2 अलग अलग रोड हादसात में 3 अफराद शदीद जख्मी हुए, जिनको अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। सजावल में एक ही घंटे में 2 रोड हादसात के वाकयात पेश आए। कराची रोड पर सईदपुर के करीब कार और मोटरसाइकिल में तसादुम, जिसमें मुबारक अली और महबूब बख्श सख्त जख्मी हुए, जबकि बदीन रोड पर मोटरसाइकिल का टायर स्लिप होने की वजह से सजावल का रहायशी रमजान जख्मी हो गया। तीनों जख्मियों को सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहाँ से जरूरी इलाज के बाद कराची मुंतकिल कर दिया गया। थाना दराहमा चेक पोस्ट गाजी घाट पुलिस की कार्रवाई, मंशियात स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी गई। मजीद तफसीलात से आगाह कर रहे हैं अख्तर भट्टी। जी अख्तर, आगाह कीजिएगा। DPO मोहम्मद अली वसीम की खसूसी हिदायत पर चेकिंग के निज़ाम को सख्त करते हुए भरपूर चेकिंग जारी। SHO थाना दरामा सादिक हुसैन और मोहम्मद रिजवान ASI ने टीम ने कार्रवाई अमल में लाते हुए दौरान चेकिंग ट्रक नंबर TRK 445 को रोका, जिसमें कोयला लोड था। दौरान तलाशी ट्रक में मौजूद मंशियात स्मगलर नसरुल्ला और शेर मोहम्मद बसरान लान सकना लोरालाई, जिन्होंने अलग अलग सफेद गट्टू में चर्च छुपाई हुई थी, 24 किलो चर्च बरामद करते हुए दोनों मुलजमान को गिरफ्तार करके थाना दरामा में मुकदमा दर्ज करते हुए मजीद तफ्तीश शुरू कर दी गई। SHO दरामा मलिक सादिक बुहड़ की दबंग कार्रवाई ने BMP चेक पोस्ट बोआटा राखीगाज से लेकर आधे दर्जन से ज्यादा चेक पोस्टों को चकमा या चमका देकर क्रॉस करने वाले मंशियात फरोशों को चेक पोस्ट गाजीघाट पर SHO दरामा मलिक सादिक बुहड़ को खरीद करने में नाकाम रहे। 1 साल कबल जनवरी के दूसरे हफ्ते में इरफान इफ्तिखार बाजवा ने दबंग कार्रवाई की थी। ये हुस्न सलूक है या इत्तफाक समझें या कोई और बात। 1 साल में दरामा में तैनात 2 SHO ने अवामी हलकों ने SHO सादिक बुहड़ की इस कार्रवाई को सराहा। बहुत शुक्रिया अख्तर भट्टी, हमें तफसीलात से ट्वीट करने का। रुख करते हैं कोट मोमिन का, जहां PTI की रहनुमा पंजाब एडवाइजरी कमेटी के मेंबर अंसर इकबाल हर ने कहा कि इलाके से नफरत, मुनाफकत और इंतकामी सियासत का खात्मा करवा के अमन सुकून और भाईचारे की फाक को फरोग दिया जाएगा। थाना कचहरी के कल्चर को खत्म करवा के आवाम को सुकून की फिजा में जीने का हक दिलवाया जाएगा। इलाके भर खानदानी दुश्मन का खात्मा करवाने की कोशिशें जारी हैं। पहले वोटों खातिर गरीब आवाम पर झूठे मुकदमा दर्ज करवा के ब्लैकमेल किया जाता। ये कल्चर हमेशा के लिए दफन कर दिया जाएगा। लोगों से जबरदस्त वोट हासिल करने का सिलसिला खत्म हो जाएगा। अब हर शख्स को अपनी मर्जी से अपने नुमाइंदा मुंतखब करने का हक दिया जाएगा और इलाके में अमन सुकून की फिजा पैदा की जाएगी। रुक करते हैं सजावल, जहां शहर की वार्ड नंबर 11 में वाटर सप्लाई स्कीम 2 को पाकनी के तावन से अपडेट किया गया था, मगर इंतजामिया की अदम दिलचस्पी का बायस फिल्टर प्लांट एक मरतबा फिर गैर फाल हो गया। सजावल शहर की वाटर सप्लाई स्कीम 2 फॉल न हो सकी, जिस वजह से 4 लाख से ज्यादा शहरी और गिरवा के लोग पानी बूंद बूंद को तरने लगे, मगर इंतजामिया ने अभी तक कोई इंटरेस्ट नहीं लिया। वहाँ के मकीनों का कहना है कि हमने कई तबाह शिकायत करवाई, मगर अमल नहीं हुआ। इस तालाब को अपग्रेड करके फिल्टर प्लांट बनाया गया था, मगर 4 बार गुजरने के बावजूद फिल्टर प्लांट बंद हो गया। खाने वालों ने गैर कट लगा पानी चोरी करने के, जिसकी वजह से पानी नहीं पहुंच रहा। इंतजामिया को कई मरतबा शिकायत दी गई, मगर इंतजामिया अभी तक एक्शन नहीं ले रही। MNA एजाज अली शाह शहरी डिप्टी कमिश्नर सजावल पाक ने भी मुतालबा किया है कि वाटर सप्लाई स्कीम को पानी पहुंचाया जाए, वाटर सप्लाईज को पानी पहुंचाए और फिल्टर प्लांट को फॉल किया जाए। खैरपुर नाशा में सबको जानिब से बिजली चौक कुंडा कनेक्शन बिजली बिल की बकायदा अदा न करने वाले 9 गाँव के खिलाफ सख्त एक्शन लिया गया। स्टूडेंट इंजीनियर बड़ा सर्किट दाऊजाज अहमद चना सरब्राही में सबीन एक्सियन हबीबुल्लाह पनहोर STEO के N शाह मीर अहमद नोनाई अकील सोमू मोहम्मद प्रेल गाजी जहीर घाटी अरशद बिल अमजद आई वापटा रेंजर्स की नफरी साथ लेकर सबीन के N शाह 9 गाँव मोहम्मद अबड़ू बुड़ाला खेड़ लद्दू घाटी रवात लहरी परियो खोसा लोंग खोसा मिस्री खोसा और रहम अली खोसा सख्त कार्रवाई करते हुए बिजली के ट्रांसफार्मर उतार अपनी तहवील में लिए। उनका कहना था कि बाकी जानिब से कई बार आवाम को बकायात अदा करने और नए कनेक्शन के लिए रिलीफ दिया, जिसके बावजूद लोगों ने कोई अमल नहीं किया और न ही बकायात अदा किए, जिसके नतीजे में ऐसी कार्रवाई की है। नेपालपुर और गिनवा में धुंधराज हद निगाह तहाई कम रही, सड़कों पर ट्रैक की रवानी मुतासर, शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। मजीद तफसीलात से आगाह कर रहे हैं नोमान अली। जी नोमान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, नेपालपुर और गर्दन के इलाकों में शदीद धुंध छाई हुई है, इससे सर्दी में अजाई के साथ साथ हद निगाह भी सिफर रही है।
یہ وجہ سے سڑکوں میں ٹریفک کی روانی متاثر ہوئی ہے۔ ٹریفک پولیس کا کہنا ہے کہ پر حضرات زیادہ فوگ لائٹس کا استعمال کریں تاکہ حادثہ سے بچا جا سکے اور اگلی گاڑی سے درمیانی فاصلہ زیادہ رکھتے ہوئے رفتار کو کم رکھیں تاکہ حادثہ سے بچا جا سکے۔ تو میں اضافے سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا، اس سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے، کاروباری زندگی بھی ہو کر رہ گیا۔ جی بہت شکریہ نمان ہمیں تفصیلات سے کرنے کا۔ سابق وزیر اعلیٰ میاں منظور احمد وٹو خان کی سعادی محترمہ روینہ شاہین وٹو چیئرپرسن امیر بیگم ویلفیئر کی خصوصی کار سے مختلف جگہوں پر پختہ واش روم تعمیر کر دیے گئے۔ محترمہ روینہ شاہین وٹو چیئرپرسن امیر بیگم ویلفیئر ٹرسٹ نے حلقے ایسے افراد کے گھر میں پختہ واش رومز کی سہولت موجود نہیں تھی، انہیں 100 پختہ واش رومز بنا کر دینے کا اعلان کیا تھا، جس سے 80 پختہ واش رومز کی تعمیر کام مکمل کر لیا گیا۔ محترمہ روینہ شاہین وٹو کہنا ہے کہ باقی واش رومز بھی تعمیر کے مراحل میں ہیں، ان کو بھی جلد مکمل کر لیا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں راولپنڈی سے، جہاں ڈسٹرکٹ شہری راولپنڈی نے سینئر وکیل جی ایم شاہ کے چڑ میں ٹریفک وارڈن وحید شیخ اور ایڈوکیٹ طیب اعظمی کے مابین باقاعدہ صلح کروا دی۔ عرض قبل مریضوں کو راولپنڈی ایڈوکیٹ طیب اعظمی اپنی فیملی ہمراہ موٹر سائیکل ہسپتال چاہ تھے کہ ٹریفک وارڈ وحید شیخ نے انہیں روک لیا، تاہم ایڈوکیٹ طیب اعظمی کی جانب موٹر سائیکل کے تمام کاغذات دکھانے اور اپنا تعارف کروانے کے باوجود ٹریفک وارڈن شیخ وحید شدید غصے میں آتے ہوئے آپے سے باہر ہو گئے۔ ٹریفک وارڈن نے بلا ضابطہ اعلان کیا اور موٹر سائیکل بھی بند کری۔ بعد ازاں ایڈوکیٹ طیب اعظمی ٹریفک وارڈن وحید شیخ کے خلاف ڈاکہ مجسٹریٹ ویریا منیر بٹ کی عدالت میں استغاثہ دائر کروا دیا۔ بعد ازاں ٹریفک وارڈن کی عدالت پیش نہ ہونے پر فاضل جج نے وحید شیخ کی بلا ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے، جبکہ ملزم وحید کے خلاف محکمہ کارروائی کے نتیجے میں اسے نوکری سے معطل کر دیا گیا۔ بعد ازاں ٹریفک وارڈن کے راز نامے کے لیے راہ کرنے پر سید اعظمی کی قیادت میں جرگہ کی موجودگی میں صدر راولپنڈی بار کونسل سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ جی ایم شاہ نے اب چیمبر میں دونوں فریقین کے مابین راضی نامہ کروایا اور استغاثہ واپس لینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یہاں پر وہ ایک کمرشل بریک ہمارے ساتھ کیے گا۔ رگز یہ ہے پہچان گوالا کی۔ میں رانا عمر کی گروسری پہ آئی ہوں۔ یہ ایک بہت اچھا اسٹور ہے، یہاں تمام ضرورت کی اشیاء مل جاتی ہیں۔ میں چاہوں گی کہ اس کی اور برانچز انکریز، گجرانوالہ کے لیے بہت بہترین ہے۔ ساری چیزیں جو ہے دوست ہے، ساری چیزیں مل جاتے ہیں، ریٹ بھی ٹھیک ہے آصف مارکیٹ کے سے، تو اچھا کہ ایک جگہ لیکن ایک برانچز ہونی چاہیے۔ شاپنگ کا مزہ تو امریکن اسٹور سے ہی آتا ہے، کیونکہ یہاں پہ چیزوں کا معیار ہے وہ پورے شہر میں اس کا معیار ہمیں نہیں ملا۔ یہاں پہ ہر چیز مل جاتی ہے اور آپ کو بھی مشورہ دیں کہ آپ یہاں پہ شاپنگ لیے آئے۔ 15 سالوں سے رانا عمر جنرل اسٹور کا تعلق ہے اور ان کی کوالٹی اور ہر چیز میں سیٹسفائی رہتے ہیں اور چیز اچھی ہے ان کے۔ میں رانا عمر کے کسٹمر ہوں، میں ہر منتھ یہاں گروسری کرتی ہوں، بہت اچھا اسٹور ہے، یعنی کہ ہر چیز یہاں اویلیبل ہمیں ہوتی۔ ہم جب بھی آتے ہیں رانا عمر جنرل اسٹور پر ہی آتے ہیں۔ میں دوسروں کو بھی کہوں گی، سب کو کہ رانا عمر جنرل اسٹور پر ہی آئیں، ادھر کچھ مل جاتا ہے، ایزی رہتا ہے، ہمارے قریب ہے اور بہت اچھی شاپنگ، اور سب سے بڑی بات ہر چیز یہاں ریزنیبل ہے۔ گزشتہ 23 سال سے شہریوں کے اعتماد نے ثابت کیا کہ ہم ان کی توقعات اور ضرورتوں کو بہتر جانتے ہیں۔ یہاں پر ملنے والی تمام اشیاء مثلاً سبزی، دالیں، چاول، گھی، مسالہ جات، ڈرائی فروٹس، حلوہ جات، بیکری، کراکری، کاسمیٹکس، انڈر گارمنٹس، کھلونے، اسٹیشنری، فروزن فوڈز، مشروبات اور دیگر اشیاء کوالٹی اور معیار کے اعتبار سے اپنا منفرد مقام رکھے ہیں اور بھی انتہائی مناسب قیمت کے ساتھ۔ تو ابھی اپنے قریبی اسٹور وزٹ کیجیے۔ رانا عمر گروپ آف سروسز، معیار کوئی سمجھتا نہیں۔